बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेट्स स्टार्ट द टुडेज लेक्चर। हमारा फर्स्ट टॉपिक है ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम की ऑब्जेक्टिव्स बहुत ही सिंपल हैं। वैसे अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा आप डिटेल में जाना चाहें तो बहुत लंबी लिस्ट बन सकती है, लेकिन ब्रीफली हम इनको जो ओवरऑल कैटेगराइज करते हैं वो है कन्वीनियंस, एफिशिएंसी एंड एबिलिटी टू इवॉल्व। कन्वीनियंट क्या चीज़ है कि ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये हमें कन्वीनियंस प्रोवाइड करता है यूजर को कि हम इसकी हेल्प से डिफरेंट हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर्स को यूज कर सके। ये हमने पिछले टॉपिक्स में देखा है कि हार्डवेयर को यूज करने के लिए हमें सिस्टम सॉफ्टवेयर की जरूरत होती है और उस सिस्टम सॉफ्टवेयर के लिए हमें जो पहला सॉफ्टवेयर चाहिए वो ऑपरेटिंग सिस्टम है। उसके बाद जब हम ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर लेते हैं तो ना सिर्फ हम हार्डवेयर यूज करने के काबिल हो जाते हैं बल्कि हम उसके ऊपर डिफरेंट एप्लीकेशन प्रोग्राम्स भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो हमें ऑपरेटिंग सिस्टम ये कन्वीनियंस या ये आसानी या सहूलत जो है वो प्रोवाइड करता है कि हम हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को यूज कर सके। दूसरा इसका जो ऑब्जेक्टिव हमारे पास है एफिशिएंसी। अब अगर ये सारी फीचर्स जो हैं ये ऑपरेटिंग सिस्टम हमें प्रोवाइड कर रहा हो, ये वाले जो हमने अभी जिक्र किया है कि हार्डवेयर भी यूज करना अलाउ कर रहा है, सॉफ्टवेयर भी यूज करने की फैसिलिटी दे रहा है, लेकिन वो उसकी परफॉर्मेंस अच्छी ना हो, एफिशिएंट ना हो, तो फिर वो हमारे लिए वो उतना ज्यादा जो है वो फ्रूटफुल नहीं होगा। तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये सारे टास्क इतने एफिशिएंट तरीके से करता है कि कंप्यूटर के जितने भी हार्डवेयर रिसोर्सेज हैं, सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज हैं, उन सबको बहुत अच्छे तरीके से मैनेज करता है। और यही एक ऑपरेटिंग सिस्टम की जो है खूबी होती है कि वो हर तरह के रिसोर्सेज यूजर को टाइमली अवेलेबल करता है और अपने पास ही सब चीजें मैनेज करता है कि उसने किस तरह से मल्टीपल यूजर्स को ये तमाम रिसोर्सेज प्रोवाइड करने हैं। और रिसोर्सेज में क्या होता है, आपके पास उसका प्रोसेसर होता है, यानी प्रोसेसिंग पावर। आपने कोई भी टास्क परफॉर्म करना है तो प्रोसेसर पहले चाहिए होता है। वो प्रोसेसर आपके टास्क को, आपके प्रोसेस को किस तरह एलोकेट होता है, ये एक कॉम्प्लिकेटेड डिस्कशन है जो कि हमारे इस स्कोप से बियॉन्ड है, लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम इसको अच्छे तरीके से मैनेज करता है। उसके बाद आपके पास इसमें आ जाता है एबिलिटी टू इवॉल्व। अब ऑपरेटिंग सिस्टम जो है उसको इवॉल्व होना उसका कितना इम्पोर्टेंट है, इस काबिल हो कि वो इवॉल्व होने से क्या मुराद है, यानी आपके पास दिन ब दिन, रोज ब रोज टेक्नोलॉजी है वो चेंज होती जा रही है। और जब टेक्नोलॉजी चेंज होती है तो नए हार्डवेयर आ जाता है, नए टाइप के सॉफ्टवेयर आ जाते हैं। अब अगर आज से कुछ अर्सा पहले देखें तो स्मार्टफोन्स जब नहीं थे तो हमारे पास सॉफ्टवेयर जो है वो सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर्स की हद तक जो है वो लिमिटेड थे, लेकिन स्मार्टफोन्स के आ जाने से, टैबलेट से, इस तरह के पोर्टेबल डिवाइसेस आ जाने से हमारे जो सॉफ्टवेयर की लिमिट है इसको यूज करने की वो काफी ज्यादा बढ़ गई है। इसी तरीके से अब वही सॉफ्टवेयर की कंपैटिबिलिटी हमारे जो कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम्स है उनके साथ भी उसकी कंपैटिबिलिटी जरूरी हो गई है। इस तरह फ्यूचर में और कुछ डिवाइसेस आ जाएंगे, जैसे अभी हमारे पास आईओटी की बेस पर डिफरेंट डोमेस्टिक अप्लायंसेस आ रही हैं, उन सब के अंदर जैसे आईओटी का फीचर है उन सबको हम कंप्यूटर से कनेक्ट कर सकते हैं, मैक्सिमम डिवाइसेस को। तो इस तरह से ये तमाम चीजें, इसके अलावा इटसेल्फ कंप्यूटर के अपने जो हार्डवेयर है उनके अंदर भी चेंजेस आती हैं, यानी जो हार्डवेयर की हमारे पास इस वक्त लिमिटेशंस आती हैं अगर, तो इन फ्यूचर उसको सॉल्व कर लिया जाएगा, वो लिमिटेशन, वो डिसएडवांटेजेस वो दूर कर लिए जाएंगे, तो हार्डवेयर भी पहले से ज्यादा एफिशिएंट हो जाएगा। तो जब हर चीज इवॉल्व हो रही है तो डेफिनेटली ऑपरेटिंग सिस्टम भी, उसको भी इवॉल्व होना चाहिए ताकि वो नए आने वाले हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के साथ कंपैटिबल हो सके। तो इसलिए ऑपरेटिंग सिस्टम का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है कि वो उसको उसके अंदर ऐसे पॉजिटिव आगे चेंजेस आते रहने चाहिए। यही वजह है कि हमारे पास हर कुछ अरसे के बाद हर ऑपरेटिंग सिस्टम का एक नया वर्जन आ जाता है। आप विंडोज की एग्जांपल ले लें, कुछ अरसा पहले तक हम विंडोज एक्सपी यूज करते थे, उसके बाद हमने फिर विंडोज 7 यूज करते थे और आजकल हम विंडोज 10 यूज करते हैं। कुछ अरसे के बाद इसका लेटेस्ट वर्जन आ जाएगा। तो ये सब एवोल्यूशन ही है कि ये ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो इवॉल्व करता है, उसके अंदर नई वर्किंग, नई फंक्शनैलिटी डाली जाती है ताकि वो नए हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के को जो है वो यूज करने के काबिल हो सके। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है फंक्शंस ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम।
अब ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे पास कौन कौन से फंक्शन प्रोवाइड करता है। सबसे पहला फंक्शन ऑपरेटिंग सिस्टम का जो बिल्कुल आपके लिए ऑब्वियस फंक्शन है कि हम पहले डेफिनेशन ही पढ़ते हैं कि ये हमें ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो हार्डवेयर और यूजर के दरमियान एक इंटरफेस प्रोवाइड करता है। ये इंटरफेस वो किस तरह से प्रोवाइड करता है, सबसे पहले वो हमारे लिए कंप्यूटर को स्टार्ट करता है, बूट करता है। तो कंप्यूटर का जो स्टार्टिंग प्रोसेस है, स्टार्ट करना या रीस्टार्ट करना, उसको बूटिंग कहते हैं। तो यहाँ आपके पास बुक में लिखा भी हुआ है, बूटिंग इज द प्रोसेस ऑफ स्टार्टिंग और रीस्टार्टिंग द कंप्यूटर। तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है बेसिकली, अगर आपके कंप्यूटर पे ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल्ड नहीं है तो आपका कंप्यूटर जो है वो आपको डेस्कटॉप की स्क्रीन, जो कि आपके लिए एक वर्केबल और फेमिलियर स्क्रीन है जिससे आगे आप काम अपना स्टार्ट कर सकते हैं, वो आपको दिखाई नहीं देगी। तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम की बदौलत ही आपका कंप्यूटर जो है वो स्टार्ट होता है। अब ये बूटिंग प्रोसेस हमारे पास दो तरह के होते हैं, कोल्ड बूट हो सकता है, वार्म बूट हो सकता है। कोल्ड बूट क्या है कि आपने कंप्यूटर को कंप्लीटली टर्न ऑफ कर दिया, पावर उसकी डिस्कनेक्ट कर दी और उसके बाद आप उसको दोबारा से पावर ऑन कर रहे हैं, दैट इज नोन एज कोल्ड बूट। वार्म बूट क्या है कि आपका कंप्यूटर ऑलरेडी ऑन है, किसी भी वजह से आपने उसको दोबारा से स्टार्ट करना है। तो आप जाते हैं स्टार्ट मेन्यू पे, क्लिक करते हैं और रीस्टार्ट का की ऑप्शन चूज कर लेते हैं, या किसी और तरीके से रीस्टार्ट बटन्स भी अवेलेबल होते हैं डेस्कटॉप कंप्यूटर्स पर। और इसी तरह लैपटॉप की सेटिंग में भी डिफरेंट बटन्स भी हो सकते हैं कि हम कोई बटन प्रेस करें और उससे कंप्यूटर रीस्टार्ट हो जाए। तो इस तरह का जो स्टार्ट करना होता है कंप्यूटर का, उसको हम वार्म बूट कहते हैं। अब आगे आपके पास बूटिंग प्रोसेस की बहुत ज्यादा डिटेल गिवन है, जो मेरा ख्याल है कि आपके स्कोप से काफी ज्यादा है। इसमें से चंद एक सेंटेंसेस हम देख लेते हैं। बेसिकली आपको बूटिंग प्रोसेस का पता होना चाहिए कि ये क्या होता है। बूटिंग प्रोसेस में है, व्हेन बूटिंग प्रोसेस टेक प्लेस द कर्नल एंड इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम आर कॉपीड फ्रॉम हार्ड डिस्क टू मेन मेमोरी। Kernel is the most important part of operating system that manages memory and devices, maintain computer clock, start application and assigns computer resources like devices, program, data and information, etc. Kernel remains in the memory permanently while the computer is turned on. अब इस प्रोसेस को समझने की आप कोशिश करें कि ये चीज आप जरूर, बूटिंग प्रोसेस को आप जरूर याद कर लें, इस पे निशान लगा लें कि इतना आपको पता होना चाहिए कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए व्हाट इज बूटिंग प्रोसेस, तो आपको पता होना चाहिए। बूटिंग प्रोसेस में क्या होता क्या है कि आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है कंप्यूटर के अंदर, ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे विंडोज है वो ऑलरेडी हार्ड डिस्क पर पड़ा हुआ है। जैसे बूटिंग प्रोसेस जो होता है वो उसमें से इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस, जैसे डेस्कटॉप के से रिलेटेड फाइल्स हैं, जैसे आपके लिए ग्राफिक कार्ड जो है उसे इमेज डिस्प्ले होनी है, जैसे साउंड कार्ड से वॉइस जो है वो डिस्प्ले होनी है, माइक्रोफोन ने काम करना है, और इस तरह की जो चीजें हैं वो आपके पास वो सब की सब रेडी करनी है यूजर के लिए। और उसमें कंप्यूटर क्लॉक है। कंप्यूटर क्लॉक ये वो चीज नहीं है जो ये हमें सामने टाइम दिखाई देता है, ठीक है, ये कंप्यूटर क्लॉक सीपीयू के अंदर होता है, सीपीयू क्लॉक है ये। तो इन चीजों को मेंटेन करना, और उसके अलावा ये जो कंप्यूटर की ये सामने जो क्लॉक नजर आ रहा होता है जिसपे टाइम दिखता है, ये भी डेफिनेटली ऑपरेटिंग सिस्टम ही इसको मेंटेन करता है। कंप्यूटर में एक बैटरी होती है, बैटरी डालते हैं हम, उस बैटरी की हेल्प से ये टाइम जो है वो सेव रहता है। लेकिन उसके अलावा भी बाकी इसके अंदर एक सिस्टम क्लॉक भी होता है, और बाकी तमाम एप्लीकेशन, रिसोर्सेज, जितनी चीजें चाहिए एक ऑपरेटिंग सिस्टम को, एक कंप्यूटर को चलाने के लिए, वो सब की सब हार्ड डिस्क से उठा के उस डाटा को रैम में यानी मेन मेमोरी में लाना जरूरी है। तो ये काम जो है ऑपरेटिंग सिस्टम ये टास्क परफॉर्म करता है। और इसमें इस सारे प्रोग्राम में से एक प्रोग्राम का नाम होता है कर्नल। ये भी एक पीस ऑफ सॉफ्टवेयर होता है, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस होती हैं। जब तक आपका कंप्यूटर ऑन रहता है, कर्नल वाला जो कोड है, जो पार्ट ऑफ सॉफ्टवेयर, वो हमेशा कंप्यूटर की मेमोरी में पड़ा रहता है। तो ये इंपॉर्टेंट बातें इसमें बताई गई हैं। तो ये सारा टास्क आपका जो है बूटिंग प्रोसेस कहलाता है। अब उसकी डिटेल है बूटिंग प्रोसेस की कि इसमें 6 मेजर इवेंट स्टेप्स परफॉर्म होते हैं। ये बहुत टेक्निकल है, ये मैं आपको यही रिकमेंड करूंगी कि इसको आप स्किप कर दें। इतनी टेक्निकल डिटेल आपसे पूछने की या आपको बताने की कोई रीजन नहीं है। नेक्स्ट हमारे पास जो है
ऑपरेटिंग सिस्टम के जो फंक्शन है उसमें से दूसरा फंक्शन है मेमोरी मैनेजमेंट। अब मेमोरी मैनेजमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट टास्क है कि अब जो रैम है हमारे पास, देखिए कोई भी चीज अनसुपरवाइज्ड अनमैनेज नहीं चल सकती। हम कंप्यूटर को स्विच ऑन करते हैं, जिस तरह का टास्क चाहते हैं परफॉर्म करवा लेते हैं। अब ये ऐसे ऑल ऑफ सडन तो नहीं हो सकता कि हम ये कहें कि इसको कोई चीज मैनेज नहीं कर रही तो अचानक ही एक मशीन जो है वो प्रॉपर हमारी चॉइस के मुताबिक काम करना शुरू कर दे, ऐसा नहीं हो सकता। डेफिनेटली अगर एक मशीन परफेक्टली काम कर रही है तो उसके पीछे बहुत सारी टेक्निकल इंफॉर्मेशन है, बहुत सारे ऐसी चीजें अरेंज की गई हैं, मैनेज की गई हैं कि जिसकी हेल्प से आपका जो कंप्यूटर है वो सक्सेसफुली काम करता है। तो मेमोरी मैनेजमेंट उनमें से एक फंक्शन है। मेमोरी मैनेजमेंट जो है उसमें इट इज द प्रोसेस ऑफ ऑप्टिमाइजिंग द यूज ऑफ मेन मेमोरी। RAM is used to store data and instructions temporarily during execution. Operating system allocates memory area to different programs. The allocated memory area is deallocated when the program finishes. ये भी मेन मेमोरी में, कंप्यूटर में जो भी टास्क परफॉर्म होना है उन प्रोग्राम्स का मेन मेमोरी में आना बहुत जरूरी है। अब कोई प्रोग्राम मेन मेमोरी में अगर आएगा तो वो किस जगह पर आएगा, उसको कितनी स्पेस एलोकेट की जाएगी और कहां पर दी जाएगी जगह, और बाकी प्रोग्राम कहां रखे जाएंगे, ये सब के सब टास्क जो है वो आपके पास परफॉर्म करता है। वो मेमोरी मैनेजमेंट जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम परफॉर्म करता है ये सारे टास्क। और इसी तरह से जब वो प्रोग्राम रन होके चला जाता है, फिनिश हो जाता है, तो वो मेमोरी डी एलोकेट कर दी जाती है, यानी वो मेमोरी फ्री कर दी जाती है नए आने वाले प्रोग्राम्स के लिए। उसके अलावा इसमें आपके पास ये मेमोरी मैनेजमेंट एक पूरा चैप्टर है, इस बुक में भी मौजूद है, और बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम की बुक पे ऑपरेटिंग सिस्टम का जब आप कोर्स पढ़ते हैं तो उसमें पूरी डिटेल से बताया जाता है कि कैसे मेमोरी मैनेज की जाती है, लेकिन आपने इसको इतनी डिटेल से नहीं पढ़ना। अब हमारे पास जो रैम होती है ये एक लिमिटेड मेमोरी होती है, यानी आपके पास इसका एक स्पेसिफिक साइज होता है और उतने ही साइज में आपने सारी इंफॉर्मेशन जो है वो मैनेज करनी है। लेकिन जो हमारे पास जो सॉफ्टवेयर्स आते हैं या गेमिंग सॉफ्टवेयर है जैसे जिनमें बहुत सारा ग्राफिक्स इन्वॉल्व है, उसके अलावा अगर आपने बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स किस्म की कंप्यूटेशन करनी है, मैथमेटिकल टास्क परफॉर्म करना है, तो उसके लिए ये मेमोरी बाजुकात जो है हमारे लिए आप कह सकते हैं कि कम पड़ जाती है। तो इसके लिए इसको एनहांस करने के लिए वर्चुअल मेमोरी यूज की जाती है। वर्चुअल मेमोरी क्या चीज होती है? अभी ये रैम की जो बात कर रहे हैं ये आपके जहन में क्लियर होना चाहिए कि ये मेमोरी कहाँ पर है। ये वो रैम है जो आप कंप्यूटर परचेज करते हैं तो आपको जैसे बताया जाता है कि जी इसमें 8 GB रैम है, या आपको मोबाइल परचेज करते हैं तो आपको कहते हैं इसमें 2 GB रैम है या 4 GB रैम है। ये वो टेम्परेरी मेमोरी है जिसमें डाटा परमानेंटली स्टोर नहीं रहता, सिर्फ जिस वक्त आप कोई टास्क परफॉर्म कर रहे होते हैं उस वक्त स्टोर रहता है। अब अगर ये रैम कम होगी तो आपके कंप्यूटर की स्पीड जो है वो स्लो होगी। आप जितना मैक्सिमम काम करना चाहेंगे, आपने एक लेट्स से के स्ट्रीमिंग का कोई सॉफ्टवेयर जो है वो ओपन कर लिया ऑनलाइन क्लास के लिए, आपने एक PDF ओपन कर ली, आपने इंटरनेट ब्राउजर पे 2-3 वीडियोस चला ली, तो आपके कंप्यूटर की मेमोरी जो है अगर बहुत कम है तो वो फुल हो जाएगी, आपका कंप्यूटर स्लो हो जाएगा। तो आपका कंप्यूटर काम इससे तभी अच्छा करेगा अगर उसके अंदर आपके पास जो मेमोरी है वो इतनी हो कि जो भी आपको रिक्वायर्ड प्रोग्राम्स हैं वो इजीली उस स्पेस में आ सकते हों। तो इसको एनहांस करने के लिए फिर उसके अंदर एक वर्चुअल मेमोरी का कॉन्सेप्ट डाला जाता है। ये कॉन्सेप्ट ये है कि हार्ड डिस्क के एक छोटे से पार्ट को, खास एरिया को मखसूस कर दिया जाता है, नाम दे दिया जाता है कि ये भी रैम के तौर पे काम करेगा। यानी है तो वो हार्ड डिस्क का हिस्सा, लेकिन उसको एक साइज, और ये कितना साइज होता है, फॉर एग्जांपल अगर आपके कंप्यूटर में 1 GB रैम है तो आप हार्ड डिस्क पे 2 GB जो है वो एरिया, यानी उससे डबल, आपकी जो फिजिकल रैम है उससे डबल एरिया जो है वो आप मखसूस कर देते हैं, आप अपने कंप्यूटर पे मेमोरी में पहले आ जाता है। इसी तरह से जो रैम में ऐसा डाटा है जो कंप्लीटली उसका के प्रोग्राम खत्म नहीं हुए, अभी वो कंप्लीटली फिनिश नहीं हुआ, लेकिन रैम में जगह नहीं है और प्रोग्राम लोड करने हैं, तो जो एग्जिस्टिंग डाटा रिमूव करना है उसको फिर कुछ देर के लिए वर्चुअल मेमोरी पे रख दिया जाता है। उसकी रीजन ये है कि वहां से डाटा को दोबारा से एक्सेस करना बहुत आसान है। इस फिगर को देख लें, ये जो आपके पास है ये जैसे हार्ड डिस्क ये दिखाई गई है। हार्ड डिस्क से जो है ये पेजेस की सूरत में, अब ये डाटा के पेजेस हैं, पेजिंग वगैरह ये कॉन्सेप्ट हमने नहीं पढ़ने, तो इसको आपने फिजिकल पेपर का पेज नहीं समझना, ये डाटा का पेज है।
تو یہ ڈیٹا جو ہے وہ پیجز کی صورت میں مین میموری میں جاتا ہے، اور اسی طرح سے جب مین میموری میں کوئی اور ڈیٹا لانا ہے تو پرانے والے ڈیٹا کو یا تو سویپ آؤٹ کر کے یہاں پر بھیج دیا جاتا ہے اس پہ ورچوئل میموری میں ہارڈ ڈسک پر. ٹھیک ہے، یہ ورچوئل میموری بھی ہارڈ ڈسک پر ہی ہوتی ہے، اور اگر یہ ریکوائرڈ نہیں ہے تو پھر اس کو پرماننٹلی ہارڈ ڈسک پر سٹور کر دیا جاتا ہے، اور اس پروسیس کو پیجنگ کہتے ہیں. اب ہم اس کے نیکسٹ کانسیپٹ پہ چلتے ہیں کہ آپریٹنگ سسٹم کا تیسرا فنکشن ہے جاب اسکیجولنگ. یہ بہت کمپلیکیٹڈ ٹاپکس ہیں سارے کے سارے، تو ان کو مطلب بغیر ٹیکنیکل ڈیٹیلز بتائے ایکسپلین کرنا بھی ڈیفیکلٹ ہے. جاب اسکیجولنگ کو اب یہ دیکھیں کہ an operating system managed by the processor an operation managed by the processor is called a job. آپ کمپیوٹر میں جو بھی ٹاسک پرفارم کرتے ہیں وہ بیسیکلی ڈیوائڈ ہوتا ہے. فار ایگزامپل آپ ایک 2 کا ٹیبل جو ہے وہ آپ نے رائٹ کروانا ہے، تو ٹیبل رائٹ کروانے کے لیے اس کے ڈفرینٹ یہ ایک ہی جاب نہیں ہوگی. اس کے اندر ڈیٹا کو لوڈ کرنا ایک جاب ہو سکتی ہے، اسی طرح سے ملٹیپلیکیشن پرفارم کرنا دوسری جاب ہو سکتی ہے، اور ریزلٹ سٹور کرنا تیسری جاب ہو سکتی ہے. ڈیپینڈ کرتا ہے آپریٹنگ سسٹم پہ کہ وہ اس کو کس طرح سے ڈیوائڈ کرتا ہے. پھر یہ جاب جو ہے فردر چھوٹے چھوٹے پروسیسز میں ڈیوائڈ ہوتی ہے. تو دیر میں بی many jobs to execute such as executing instruction, getting input اور displaying result. دیکھیں یہاں پر بتایا بھی گیا ہے کہ input لینا ایک الگ جاب ہے، result display کرنا ایک الگ جاب ہے، calculation کرنا ایک الگ جاب ہے. اب ان جابس ساری کی ساری جابس کو یہ پرفارم کب ہوں گی؟ جب ان کو سی پی یو ملے گا، جب ان کو سی پی یو اسائن ہوگا. اب سی پی یو جو ہے وہ برین آف کمپیوٹر کیوں کہلاتا ہے؟ کیونکہ جب تک کوئی بھی ٹاسک سی پی یو کے پاس نہیں، یعنی اس کو سی پی یو اسائن نہیں ہوگا، ایلوکیٹ نہیں ہوگا، تب تک وہ ٹاسک پرفارم نہیں ہوگا، ایگزیکیوٹ نہیں ہوگی انسٹرکشن. اب یہ سی پی یو سب کو ایک وقت میں نہیں مل سکتا. ایک سی پی یو ہے تو ڈیفینیٹلی وہ آپ کمپیوٹر پہ 4 پروگرامز بھی رن کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یہ چاروں پروگرام مسلسل چل رہے ہیں، لیکن وہ سوئچ ہو رہے ہوتے ہیں، بہت کوئکلی سوئچ ہو رہے ہوتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک سیکنڈ میں بھی ہر پروگرام کو کچھ نینو سیکنڈ کچھ حصے کو مل رہا ہوتا ہے، اور ایک سیکنڈ میں بھی 3-4 پروگرامز جو ہیں وہ ان کے چھوٹے چھوٹے پروسیسز سوئچ ہو رہے ہوتے ہیں. وہ اتنی تیزی سے سوئچ ہوتے ہیں کہ یوزر کو بالکل محسوس نہیں ہوتا کہ یہ پروگرامز جو ہیں وہ رک کے چل رہے ہیں. تو اس کے لیے اب یہ کون سی جاب کو کب سی پی یو سائن کرنا ہے، اس کے لیے آپ کے پاس اس ٹاسک کو اسکیجولنگ کہتے ہیں، جاب اسکیجولنگ. اب اس میں many scheduling mechanisms are used by the operating system to execute these jobs. Sometimes jobs are executed in first come first serve. یہ آپ کے پاس بہت سارے ہمارے پاس پھر اسکیجولنگ کے الگوریدم ہے، اسکیجولنگ کی ٹائپس ہیں، شارٹ ٹرم، لانگ ٹرم، اور اس طرح سے میڈیم ٹرم ڈفرینٹ ہوتی ہیں. آپ نے ان ڈیٹیلز میں نہیں جانا، آپ نے جاب اسکیجولنگ کی پہلی یہ جو ہے نا 2 پیراگرافز جہاں تک یہ یاد رکھ لیں، بس اس سے زیادہ آپ نے اس کو نہیں کرنا. نیکسٹ ہے ڈیوائس کنٹرولنگ. اس کو ہم کسی حد تک ڈیوائس ڈرائیور کے ٹاپک میں کور کر چکے ہیں کہ آپریٹنگ سسٹم کو پتا ہونا چاہیے کہ اس نے ڈیوائسز کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. تو یہ وہی کام ہے جو آپریٹنگ سسٹم یوز کر رہا ہے ڈیوائس ڈرائیور کی ہیلپ سے. تو اس کے لیے بھی آپ اس کا پہلا پیراگراف اور یہ دوسرا جو ہے وہ یاد رکھ لیں، بس یہ کافی ہے آپ کے پاس، یا پہلا اور تیسرا کر لیں، درمیان والا بے شک چھوڑ دیں. آپریٹنگ سسٹم کنٹرولز آل دا ڈیوائسز اٹیچ ٹو دا کمپیوٹر. The hardware devices are controlled with the help of small software called device driver. A device driver is a program that tells operating system how to communicate with the device. یہ ہم ڈسکس کر چکے ہوئے ہیں. تو اس لیے آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ ڈفرینٹ ڈیوائسز کو کنٹرول بھی کرتا ہے. اور اس کے بعد آپ کے پاس یہاں پر یہ دوسری امپورٹنٹ بات آپ نے بتانی ہے. The latest Windows operating system contain large number of device drivers. When a new hardware device is attached to computer, it automatically detects the device. یہ جو میں نے آپ کو plug and play کا کانسیپٹ بتایا تھا کہ کچھ ڈیوائسز ایسے ہوتے ہیں جن کا ڈرائیور ہمیں انسٹال نہیں کرنا پڑتا، ان کو ہم پلگ اینڈ پلے ڈیوائسز کہتے ہیں. تو یہ آپ نے اس کا فرسٹ اور تھرڈ پیراگراف یاد رکھ لیں. باقی یہ ڈرائیور فائل کس فارمیٹ میں ہوتی ہے اس سے ہم یہ آپ کے اسکوپ سے تھوڑی باہر چیز ہے. اس کے بعد 5واں فنکشن اس کا ہے ایکسیسنگ دا ویب. ہم انٹرنیٹ سروس ہم نے یوز کرنی ہے تو اس کے لیے ہمارے کمپیوٹر پہ آپریٹنگ سسٹم کا انسٹالڈ ہونا ضروری ہے. اور وہ ہم کس طرح یوز کرتے ہیں؟ آپ کے پاس کروم ہوتا ہے، گوگل کروم ہے، یا انٹرنیٹ ایکسپلورر ہے، یا سفاری ہے. جس طرح کی آپ کے پاس مشین ہے، یا اگر آپ کے پاس موبائل ہے تو موبائل میں کوئی نہ کوئی براؤزر ہوگا، اس کی ہیلپ سے آپ کے پاس آپ ویب سروس یوز کرتے ہیں.
اب یہ ویب سروس آپ کو کہاں سے ملتی ہے؟ انٹرنیٹ سروس پرووائڈر سے. یعنی آپ جس کمپنی، اگر آپ سیل فون کی بات کریں تو یا تو آپ وائی فائی کے ذریعے کنیکٹڈ ہوتے ہیں، یا پھر آپ اپنی کمپنی کے جو 4G سروس ہے اس سے کنیکٹڈ ہوتے ہیں. تو انٹرنیٹ سروس لی ہوئی ہے وہ آپ کا انٹرنیٹ سروس پرووائڈر ہے. Some operating system also provide the facility of web browser and email programs. اب آپریٹنگ سسٹم کے اندر بھی جیسے آپ ونڈوز آپریٹنگ سسٹم انسٹال کرتے ہیں تو اس میں انٹرنیٹ ایکسپلورر کے نام سے ویب براؤزر آلریڈی موجود ہوتا ہے، اور ایم ایس آؤٹ لک کے نام سے ای میل پروگرام بھی اس میں آلریڈی موجود ہوتا ہے. لیکن اس کے علاوہ آپ خود سے بھی اس طرح کے پروگرامز انسٹال کر سکتے ہیں. یہ پورا پیراگراف آپ نے اس کا اسی طرح سے یاد رکھنا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ٹاپک جو آپ کے پاس فنکشن ہے آپریٹنگ سسٹم کا، مانیٹرنگ پرفارمنس جو ہے وہ اس کو میئر کرنا اور اس کو مانیٹر کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کا کہ ڈفرینٹ پروگرامز جو ہیں وہ سکسیسفلی ایگزیکیوٹ نہیں ہو رہے، پروگرامز آئے جا رہے ہیں لیکن پہلے والے پروگرام ایگزیکیوٹ ہو کر نہیں جا رہے، یا پھر جو ہے وہ ایکوریٹ رزلٹ نہیں دے رہے، تو اٹ مینس کہ آپ آپریٹنگ سسٹم ایفیشینٹ نہیں ہے. تو آپریٹنگ سسٹم کے ایفیشینٹ ہونے کے لیے اس کی پرفارمنس کو کنٹینیوسلی مانیٹر کرنا بہت ضروری ہے کسی بھی ڈیوائس کے ایفیشینٹ ہونے کے لیے. تو آپریٹنگ سسٹم یہ ٹاسک بھی پرفارم کرتا ہے کہ وہ سارے کے سارے اپنے جتنے ٹاسک ہوتے ہیں ان کی کو مانیٹر کرتا ہے کہ یہ سارے ایفیشینٹلی پرفارم ہو رہے ہوں. ڈیٹا لوڈ ہونا، ڈیٹا ڈسپلے ہونا، ڈیٹا کمپیوٹیشن ہونا، کیلکولیشنز ہونا، ان سب چیزوں کو وہ ایفیشینٹلی مانیٹر کرتا ہے. اور جہاں کہیں اسے پرابلم نظر آتا ہے وہ اس پرابلم کو آپریٹنگ سسٹم سالو بھی کرتا ہے. فار ایگزامپل اس میں جیسے ڈیڈ لاکس اکر ہو جاتے ہیں تو ایسے ہوتا ہے کہ ڈفرینٹ پروگرامز جو ہیں وہ سٹک کر جاتے ہیں بعض اوقات، تو آپریٹنگ سسٹم پھر ان کو مینج کرتا ہے، سالو کرتا ہے، ان ایشوز کو ریزالو کر کے دوبارہ سے تمام پروسیسز کو رننگ کنڈیشن میں لے کے جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ کے پاس آپریٹنگ سسٹم کا کیا ٹاسک ہے؟ ہاؤس کیپنگ سروسز. آپریٹنگ سسٹم پرفارم ڈفرینٹ فنکشنز ریلیٹڈ ٹو اسٹوریج اینڈ فائل مینجمنٹ. اب جب تک آپ کے پاس ڈیٹا اسٹورڈ نہیں ہے کمپیوٹر میں، ہم نے دیکھا کہ فائل جو ہے وہ اسٹورز کرنا وہ بھی آپریٹنگ سسٹم کا ایک امپورٹنٹ ٹاسک ہے. تو اگر وہ ڈیٹا آپ کے پاس سکسیسفلی اسٹور نہیں ہو رہا تو اٹ مینز آپ کا آپریٹنگ سسٹم اچھی طرح پرفارم نہیں کر رہا. اس کو ہم ہاؤس کیپنگ سروس کہتے ہیں. تو اس میں کیا کیا ٹاسک ہیں کہ ہارڈ ڈسک کو فارمیٹ کرنا، یعنی ہارڈ ڈسک کو اس قابل بنانا کہ اس پہ آپ ڈیٹا سٹور کر سکیں، فائلز کو کریٹ کرنا، فائلز میں ڈیٹا سٹور کرنا، فولڈرز بنانا، اس کے بعد اس کو اتنا مینج کرنا کہ وہ فائل ساری آرگنائزڈ فارم میں پڑی رہیں. اس کے علاوہ کمپیوٹر پہ آپ کی ہارڈ ڈسک پہ فری اسپیس کتنی ہے اس فری اسپیس کو مینٹین کرنا. اور اس کے علاوہ اگر آپ نے اس ڈیٹا کو آرگنائز کرنا ہے، اپنے اس میں کچھ کاپی کرنا ہے، ری نیم کرنا ہے، ڈیلیٹ کرنا ہے، ڈیٹا کو ادھر ادھر موو کرنا ہے، اور اسی طریقے سے کوئی شارٹ کٹس کریٹ کرنے ہیں، یہ سارے ٹاسک جو ہیں آپریٹنگ سسٹم کی ہیلپ سے پرفارم کر سکتے ہیں. 3 فنکشن ابھی ہم آپریٹنگ سسٹم کے اور دیکھیں گے جو ہمارے پاس نیکسٹ پیج پہ اویلیبل ہیں. کنٹرولنگ نیٹ ورک. اب جب ہم نے انٹرنیٹ سروس کی بات کی ہے تو جب تک ہمارے پاس اگر ہمارے کمپیوٹر یا آپریٹنگ سسٹم کے پاس نیٹ ورک کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنے کی ایبلٹی نہیں ہوگی تو ہم انٹرنیٹ سروس یوز نہیں کر سکیں گے. تو آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ ہمیں انٹرنیٹ کے ذریعے بھی اس سے کنیکٹ ہونے میں بھی ہیلپ کرتا ہے. اس کے علاوہ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسکول کالجز میں یا آفیسز میں تمام کمپیوٹر ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں جن کو ہم لین کہتے ہیں، تو وہ بھی نیٹ ورک آپریٹنگ سسٹمز اس پہ انسٹالڈ ہونا ضروری ہیں. اب اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس اگر ایک پرنٹر ہے، آپ نے کسی ایک کمپیوٹر پہ آپ نے کسی ایک کمپیوٹر کے ساتھ اس پرنٹر کو اٹیچ کر دیا تو اس کے ساتھ اس نیٹ ورک کے ساتھ جتنے بھی کمپیوٹرز کنیکٹڈ ہیں وہ اس پرنٹر کو یوز کر سکتے ہیں. اسی طرح کسی ایک کمپیوٹر کے ساتھ آپ نے اسکینر لگا دیا تو وہ اسکینر سارے کمپیوٹر نیٹ ورک پہ چاہے 40-50 کمپیوٹر ہیں وہ سب یوز کر سکتے ہیں. اسی طرح انٹرنیٹ سروس آپ نے ایک کمپیوٹر کو پرووائڈ کر دی تو وہ ایک کمپیوٹر کے ذریعے سارے کمپیوٹرز کو وہ انٹرنیٹ سروس مل جائے گی اگر وہ سارے کمپیوٹرز نیٹ ورک پر ہیں. اس کے لیے کچھ اسپیسیفک کنفیگریشن کرنی پڑتی ہے، لیکن ظاہر ہے جب ہم نیٹ ورک مینج کرتے ہیں تو یہ سب چیزیں اس پہ مینج کی جاتی ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس سیکنڈ لاسٹ فنکشن ہے ایڈمنسٹریٹنگ سیکیورٹی. اب ہمارے پاس آپریٹنگ سسٹم کا خاص طور پہ جو نیٹ ورک ریلیٹڈ آپریٹنگ سسٹمز ہیں وہاں پر یوزر آئی ڈی اور پاس ورڈز یہ مینٹین کرنا بے حد ضروری ہوتا ہے. جیسے اگر آپ لوگوں کو جیسے اگر ایم ایس ٹیمز کی آئی ڈیز ملیں گی تو اس میں آپ اپنی ٹیمز کی آئی ڈی سے اور اپنے پاس ورڈ سے لاگ ان ہو کر آئیں گے تو ہمارا ایک سیکیور سا نیٹ ورک بن جائے گا.
اسی طرح سے آپ ایک ادارے میں بھی جو امپلائیز ہوتے ہیں یا ایک کلاس میں اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو ڈفرینٹ آئی ڈیز جو ہیں ان کی کلاس کے مطابق آئی ڈیز پاسورڈ اسائن کر دیے جاتے ہیں. تو کسی بھی کمپیوٹر پر آتے ہیں وہ اپنی آئی ڈی پاسورڈ سے لاگ ان کرتے ہیں, ان کو وہ تمام فیسلٹیز مل جاتی ہیں جو کہ ان کو ملنی چاہیے, اور ان کو وہ فیسلٹیز نہیں ملتی جو کہ ان کو نہیں ملنی چاہیے. فار ایگزامپل ایک گریڈ 6 کا اسٹوڈنٹ ہے اور اگر وہ اس کو انٹرنیٹ الاؤڈ نہیں ہونا چاہیے تو وہ اسی کمپیوٹر پہ اپنی آئی ڈی سے لاگ ان ہوگا تو اسے انٹرنیٹ اویلیبل نہیں ہوگا. لیکن اگر ایک بی ایس لیول کا اسٹوڈنٹ ہے وہ اسی کمپیوٹر پر آ رہا ہے اور وہ اپنی آئی ڈی سے پاسورڈ سے لاگ ان ہوتا ہے تو اس کو وہ انٹرنیٹ سروس اویلیبل ہوگی. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ سروسز اویلیبل ہیں لیکن آپ ان کو ہم پرمیشنز اینڈ ریسٹرکشنز کہتے ہیں یا پریویلیجز کہتے ہیں کہ جس کو جو چیزیں اسائن کرنی ہے الاؤ کرنی ہے وہ بھی کر دی جاتی ہیں, اور جس سے جو چیزیں ریسٹرکٹ کرنی ہے ان کو الاؤ نہیں کرنا وہ بھی یہ سارے ٹاسک ہم ایڈمنسٹریٹنگ سیکیورٹی کے ذریعے مینج کرتے ہیں. اور سب سے اینڈ پہ بتایا ہے کہ یہ یوزر انٹرفیس پرووائڈ کرتا ہے. یہ آپ کو ڈیفینیشن میں بھی کافی دفعہ میں نے بتایا کہ یہ سب سے پہلا کام ہے جو آپریٹنگ سسٹم کرتا ہے کہ آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ آپ کو ایک یوزر انٹرفیس دیتا ہے. یہ جو ڈیسک ٹاپ ہمارے پاس آتا ہے بیسیکلی یہ ایک یوزر انٹرفیس ہے. اس کے بعد ہم یہ جو فائل ایکسپلورر اوپن کرتے ہیں, یہ جتنا کچھ ہمیں دکھائی دے رہا ہوتا ہے اسکرین پہ, یہ سارا یوزر انٹرفیس ہے. یہ سب کچھ ہمیں آپریٹنگ سسٹم کی بدولت ملتا ہے. اس کے علاوہ ہمارے لیے یہ ممکن نہیں ہوتا کہ ہم کمپیوٹر کے ہارڈ ویئر کے ساتھ انٹریکٹ کر سکیں. نیکسٹ ہم اپنا ٹاپک دیکھتے ہیں کیٹیگریز آف آپریٹنگ سسٹم. 3 کیٹیگریز ہیں ہمارے پاس اس میں, اسٹینڈ الون آپریٹنگ سسٹم, سرور آپریٹنگ سسٹم اور موبائل آپریٹنگ سسٹم. اسٹینڈ الون آپریٹنگ سسٹم میں ہمارے پاس ایسے آپریٹنگ سسٹم ہوتے ہیں جو کہ نیٹ ورک کے ساتھ کنیکٹڈ نہیں ہوتے. اس پہ ہمارے پاس جو ایگزامپلز ہیں وہ ڈاس ہے. ونڈوز کے اندر آپ کے پاس جو ہے وہ اسٹینڈ الون بھی ہو سکتا ہے. اسی طرح سے یونکس, لینکس, میک او ایس اور کروم او ایس, یہ ہمارے پاس وہ سارے کچھ سافٹ ویئرز ہیں جو کہ ہم یوز کیے جا سکتے ہیں ایز اے اسٹینڈ الون آپریٹنگ سسٹم. ان میں سے ڈاس جو ہے اس کو آپ نیٹ ورک آپریٹنگ سسٹم کے طور پہ یوز نہیں کر سکتے, سرور کے طور پہ یوز نہیں کر سکتے. لیکن باقی جو ہے ونڈوز, یونکس, لینکس, میک وغیرہ یہ آپ ایز اے سرور آپریٹنگ سسٹم بھی یوز کر سکتے ہیں, لیکن وہ پھر ان کے ورژن ڈفرینٹ ہوں گے. جیسے ونڈوز ہے تو اس میں ونڈوز پروفیشنل ہوگی یا اس طرح سے اس کے ساتھ کچھ ڈفرینٹ, یا انٹرپرائز ایڈیشن ہوگا, کچھ ڈیٹیل گیون ہوگی. An operating system that works on a desktop or notebook computer is called standalone operating system. Some standalone operating systems that work with server operating system are called client operating system. اب یہی stand alone کا مطلب کیا ہے؟ یہ بالکل اکیلے کام کرتے ہیں, یعنی ان کو اپنا ٹاسک پرفارم کرنے کے لیے کسی نیٹ ورک کے ساتھ کنیکٹ ہونا ضروری نہیں ہے. لیکن جب آپ کسی بھی کمپیوٹر نیٹ ورک کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں اپنے کمپیوٹر کو, تو پھر آپ کا کمپیوٹر جو ہے وہ اسٹینڈ الون آپریٹنگ کمپیوٹر نہیں رہتا, بلکہ وہ کسی نہ کسی کمپیوٹر کا کلائنٹ بن جاتا ہے. جیسے ہم انٹرنیٹ یوز کرتے ہیں تو ہم جس بھی اپنے آئی ایس پی انٹرنیٹ سروس پرووائڈر کی ہیلپ سے اپنا کمپیوٹر پہ انٹرنیٹ سروس لیتے ہیں, ہم اس کے سرورز کے کلائنٹ بن جاتے ہیں, تبھی ہمیں وہ انفارمیشن ملتی ہے. تو اسٹینڈ الون آپریٹنگ سسٹم کے اندر یہ فیسلٹی نہیں ہوتی. اس میں ڈاس کو دیکھیں, سب سے پرانا آپریٹنگ سسٹم ہے, 1980s میں بنایا گیا تھا, اور ڈاس اسٹینڈس فار ڈسک آپریٹنگ سسٹم. اور اس میں آپ کے پاس جو ہے وہ سنگل یوزر ہوتا ہے, یعنی ایٹ اے ٹائم اس کے ساتھ ایک ہی یوزر کنیکٹ ہو سکتا ہے. جس کمپیوٹر پہ ڈاس انسٹالڈ ہے اس کمپیوٹر کو آپ سرور نہیں بنا سکتے. یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کے ساتھ آپ 4-5 یوزر جو ہے وہ کنیکٹ کر سکے, ناٹ پاسبل. یہ ٹیکسٹ بیسڈ ہوتا ہے, اس میں کمانڈز آپ دیتے ہیں, جیسے یہ DIR کی کمانڈ ہے, آپ ٹائپ کرتے ہیں, اس کے اندر ٹائپنگ سے کمانڈ دیتے ہیں. ونڈوز میں تو ہم ڈریگ اینڈ ڈراپ کرتے ہیں نا, ہم ماؤس سے کلک کر لیتے ہیں. جس کو ہمیں کچھ بھی نہ آتا ہو تو اس کا یوزر انٹرفیس بہت فرینڈلی ہوتا ہے کہ آپ ہیٹ اینڈ ٹرائل سے بھی سیکھ لیتے ہیں, یوز کر سکتے ہیں کمپیوٹر کو. لیکن ڈاس میں ایسا نہیں ہو سکتا. ڈاس میں آپ کو جو بھی ٹاسک پرفارم کرنا ہے اس کی پراپر کمانڈ آنی چاہیے. جیسے ہم مائی کمپیوٹر اوپن کرتے ہیں تو ہمارے پاس فائلز کی لسٹ آ جاتی ہے, لیکن ڈاس پہ اگر آپ نے دیکھنا ہے تو آپ کو DIR لکھنا پڑے گا. اسی طرح اگر آپ کو اسکرین کلیئر کرنی ہے تو CLS لکھنا پڑے گا. اگر آپ کو ایک فولڈر اوپن کرنا ہے تو آپ نے CD کی کمانڈ کے بعد اس فولڈر کا نام لکھیں گے. اس کے بعد ہمارے پاس جو دوسری, اس کے علاوہ یہ کاپی کی کمانڈ ہے, ایک فولڈر کو دوسری جگہ, فولڈر یا فائل کو کاپی پیسٹ کر جیسے کیا جاتا ہے تو کاپی کی کمانڈ ہوتی ہے.
फिर डेट देखनी है तो डेट की कमांड है, टाइम देखना है तो टाइम की कमांड है। उसके बाद विंडोज की डिटेल गिवन है। आप इतनी ज्यादा डिटेल्स में हम नहीं जाएंगे, आपको इनके मेजर नाम आने चाहिए। इसमें डॉस और विंडोज के बारे में आप पहले भी पढ़ चुके हैं, तो आप इसका फर्स्ट पैराग्राफ सिर्फ देख लें कि ये भी आपको जो है स्टैंड अलोन ऑपरेटिंग सिस्टम के तौर पे काम कर सकता है। इसी तरह से आपके पास मैक ओएस जो है ये एप्पल कंपनी का है, ये आपको पता होना चाहिए। इसकी भी पहली 2-3 लाइनें आपको पता हो कि इट वाज द फर्स्ट कमर्शियली अवेलेबल ऑपरेटिंग सिस्टम दैट वाज यूज्ड द ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। विंडोज से भी ज्यादा पुराना है ये, और जो कंप्यूटर्स जो है वो आईपैड वगैरह एप्पल कंपनी के होते हैं उनको हम मैकबुक भी कहते हैं, मैकबुक प्रो, ये डिफरेंट नाम है। उसके अलावा यूनिक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये बेल लेबोरेटरीज में बनाया गया था और ये ओपन आपके पास जो है ये इस तरह से ये अवेलेबल होता है। इसके काफी वर्जन आपके पास अवेलेबल है। इसमें भी आपके पास टेक्स्ट बेस्ड भी इंटरफेस अवेलेबल होता है और ग्राफिकल भी होता है। लिनक्स जो है ये ओपन सोर्स है, फ्री है, और ये 1991 में बनाया गया था। और ये भी आपके पास जो है इसमें भी ऐसे तमाम फीचर्स अवेलेबल हैं जो कि स्टैंड अलोन ऑपरेटिंग सिस्टम के तौर पे इसे यूज किया जा सके। इसके डिफरेंट फ्लेवर्स हैं, जैसे आपकी बुक में जो नाम गिवन है रेड हैट लिनक्स है, इस तरह से कैलेड्रा है, इसके अलावा भी इसके वर्जन सोलैरिस आता है और इस उबंटू आता है। डिफरेंट वर्जन इसके होते हैं जो आपकी बुक में जिनके नाम नहीं लिखे हुए। उसके बाद क्रोम ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये बेसिकली आपके पास ये गूगल ने बनाया है वेब एप्लीकेशन के लिए, और ये आपके पास जो है वेब बेस्ड जितने भी आपने टास्क परफॉर्म करने होते हैं, जैसे आप गूगल प्ले स्टोर वगैरह यूज करते हैं या गूगल ड्राइव आपने देखी होगी, गूगल का जो क्रोम ब्राउजर है, इन सब के लिए ये सर्विसेज आपको प्रोवाइड करता है। अब हम दूसरी कैटेगरी पे आते हैं। ये मैंने ब्रीफली इसलिए बता दिया कि ये बहुत डिटेल में इनमें जाने की जरूरत नहीं है। सर्वर ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होते हैं? ये वो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो आपको ये वाला सारा पार्ट जरूर आना चाहिए। आगे जो इनकी डिटेल है इसके बारे में आपने एक एक दो दो लाइन बस देख लें कि ये क्या चीज है। An operating system that is designed to support a network is called network operating system या server operating system इसको कहते हैं। तो अब इसके पास क्या फैसिलिटीज होती हैं कि जब क्लाइंट कंप्यूटर इसके साथ अटैच होते हैं, कोई भी सर्विसेज रिक्वेस्ट करते हैं, फॉर एग्जांपल सर्वर कंप्यूटर के साथ प्रिंटर अटैच्ड है, क्लाइंट कंप्यूटर ने प्रिंट भेजा तो सर्वर कंप्यूटर क्या करेगा, उससे वो रिसीव करेगा डाटा और अपने डाटा का उसके डाटा का प्रिंट आउट जो है वो प्रिंटर को भेज देगा। इसी तरह से अगर इंटरनेट सर्विस है तो अगर सर्वर सिस्टम के पास, सर्वर कंप्यूटर के पास आपके पास इंटरनेट सर्विस है, तो जो क्लाइंट उसके साथ कनेक्ट होगा वो इंटरनेट सर्विस की रिक्वेस्ट करेगा तो सर्वर कंप्यूटर जो है वो उसको इंटरनेट सर्विस दे देगा। तो ये सारे फीचर्स जो है वो हमारे पास सर्वर ऑपरेटिंग सिस्टम। इसके अलावा भी सर्वर ऑपरेटिंग सिस्टम की हेल्प से ही नेटवर्क के ऊपर सिक्योरिटी मेंटेन करना और कंप्यूटर्स का एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करवाना, बहुत सारी चीजें सारी सर्वर ऑपरेटिंग सिस्टम की हेल्प से ही पॉसिबल होती हैं। तो इसके बहुत ज्यादा डिटेल्ड फीचर्स हैं जिसकी डिटेल में हम जाएंगे तो हमारी डिस्कशन बहुत टेक्निकल हो जाएगी। इसकी एग्जांपल में आप नाम याद रख ले। देखिए विंडोज सर्वर का नाम आ गया, यहाँ पर ओएस एक्स सर्वर आ गया। इसी तरह से आपके पास ये ओएस मैक वालों का है, ठीक है। इस तरह यूनिक्स का एज इट इज यूनिक्स ही आ गया, लिनक्स का भी वही नाम आ गया, सोलैरिस ये भी इन्हीं के आगे फ्लेवर्स डिफरेंट टाइप्स हैं, और नेटवेयर जो है ये भी एक नोवेल नेटवेयर, ये भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। इनके बारे में एक एक दो दो लाइन अब आप आगे खुद भी इसको देख सकते हैं। विंडोज के बारे में मैं आपको काफी बता चुकी हूँ कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया है। अब ये आगे विंडोज सर्वर के डिफरेंट वर्जन बताए गए हैं और बताया कि कौन सा कंप्यूटर जो कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम कितने कंप्यूटर्स को सर्व कर सकता है। इसी तरह जो ओएस जो है ये एप्पल कंपनी का है, ओएस एक्स सर्वर, तो ये भी है। अब आपको पता है कि अगर मैक जो है ये उसका सर्वर है, तो जहां पर क्लाइंट मैक होंगे वहां पर सर्वर भी मैक हो सकता है, लेकिन ये इसके अलावा भी हो सकता है कि विंडोज जो है उसके क्लाइंट्स हों और सर्वर जो है मैक का हो या यूनिक्स का हो, ये भी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। इसी तरह यूनिक्स जो है ये ज्यादा वॉल्यूम जो है वो ट्रांजैक्शन का हैंडल कर सकता है, ये मल्टी यूजर एनवायरनमेंट है और काफी ज्यादा अच्छा सिक्योर एनवायरनमेंट हमें प्रोवाइड करता है जो यूनिक्स है। इस तरह लाइनक्स जो है ये भी हमारे पास जो वर्जन सर्वर में अवेलेबल है
اس میں ہم نیٹ ورک کی ڈفرینٹ سروسز اس سے لے سکتے ہیں. سولیرس جو ہے یہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ یونکس کا ہی ایک ورژن ہے, اور اس میں جو ہے, اور یہ سن مائکرو سسٹم نے بنایا ہے, اور یہ بھی ہمیں اسی طرح سے نیٹ ورکنگ ریلیٹڈ بہت اچھے فیچرز پرووائڈ کرتا ہے. اور یہ ناول نیٹ ورک کو ہم پورا بولتے بھی ناول نیٹ ورک ہے, یہ ناولز نے بنایا ہے, اور اٹ از ڈیزائنڈ فار کلائنٹ سرور نیٹ ورک. سب کے اندر ایک ہی جیسی باتیں لکھی ہیں, اس لیے میں اس کو بہت زیادہ ایکسپلین نہیں کر رہی. تیسری ٹائپ دیکھیں, موبائل آپریٹنگ سسٹم. اب اس کا بھی یہ پہلا پیراگراف تو آپ کو ضرور آنا چاہیے, یہ والا, کہ موبائل آپریٹنگ سسٹم ہوتا کیا ہے. یہ بیسیکلی آپ کا ہینڈ ہیلڈ یا پورٹیبل جو ڈیوائسز ہیں, موبائل ڈیوائسز, ان کے اندر یوز ہوتا ہے, اور ان میں گرافیکل یوزر انٹرفیس پرووائڈ کرتا ہے. آپ ابھی بھی سب لوگ جو اسٹوڈینٹس موبائل کے ذریعے کنیکٹڈ ہیں اس کلاس کے ساتھ, وہ اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم یوز کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ اس کے اندر اگر اینڈرائڈ موبائل کسی کے پاس آئی فون ہے تو وہ آئی او ایس یوز کر رہا ہے, اگر ونڈوز کا فون ہے تو اس کے اندر جو ہے وہ ونڈوز کا جو ہے وہ آپریٹنگ سسٹم ہوگا. اور اس طرح جو بلیک بیری ہے, یہ کمپنی بھی فون جو ہے پرووائڈ کرتی ہے, اس کی کافی انفارمیشن سیکیور ہوتی ہیں, اور اس کی بھی آپ ایک ایک دو دو لائن کی ڈیٹیل پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کے پاس ہے آپریٹنگ سسٹم فار امبیڈڈ کمپیوٹرز. اب یہ وہ ڈیوائسز ہوتے ہیں جن کے اندر فریکوینٹلی آپریٹنگ سسٹم چینج نہیں کرنا پڑتا. یعنی آپ جیسے یہ دیکھیں گاڑی کا میوزک پلیئر دکھایا گیا ہے, جس طرح مائکرو ویو اوون ہو سکتا ہے, اس طرح کے جو ڈیوائسز ہیں جہاں پر آپریٹنگ سسٹم فریکوینٹلی چینج نہیں کرنا پڑتا, اور یہ مینوفیکچرر ہی اس کے اندر اسٹور کر دیتا ہے جو بھی انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے. تو یہ آپ کے پاس امبیڈڈ آپریٹنگ سسٹم ہے. یہ اکثر کوشچن آ جاتا ہے پیپر میں, اس لیے آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے پورے کے پورے کو. ڈیٹیل اس میں کوئی ٹیکنیکل ہے نہیں, جو ٹیکنیکل ڈیٹیل ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ مینوفیکچرر اس میں یہ انفارمیشن رائٹ کرتا ہے, اور اس کے علاوہ یہ ایسے ڈیوائسز میں ہوتا ہے جن کو فریکوینٹلی آپ چینج نہیں کرنا چاہتے. جیسے بتایا گیا ہے کہ جیسے میپ جو ہے وہ نیویگیشن کے لیے ڈیوائسز میں ڈال دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ بھی کئی ڈومیسٹک اپلائنسز ہیں, ان کے اندر اس طرح کی انفارمیشن جو ہے وہ امبیڈڈ آپریٹنگ سسٹم یوز ہوتے ہیں. اس کے بعد لینکس اور ونڈوز کا کمپیریزن ہے ٹیبل میں, یہ آپ نے ایز اٹ از اس کو ضرور یاد کرنا ہے. کمپیریزن آپ سے پوچھا جا سکتا ہے, اور ونڈوز اور ڈاس کا کمپیریزن ہے. اس میں کوئی پوائنٹ اگر سمجھ میں نہ آئے تو مجھ سے آپ واٹس ایپ گروپ میں پوچھ لیجئے گا, ادروائز اس کو یہاں پر ایکسپلین کرنے کی اتنی ضرورت نہیں ہے. اب نیکسٹ ہمارا جو ٹاپک ہے ٹائپس آف آپریٹنگ سسٹم, اس کو ہم انشاءاللہ اپنے نیکسٹ لیکچر میں دیکھیں گے. تو اس آج کے لیکچر کی ریکارڈنگ میں یہیں پر اسٹاپ کر دیتی ہوں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس لیکچر. سی یو ان دا نیکسٹ لیکچر.